Assalamu alaikum, dear students. It is class 12th, subject political science. So, our today's topic is US hegemony. Can it be overcome? تو جیسا کہ हमको मालूम है और आपको मैंने पूरी तरह से इन 2-3 दिनों में जितने जो भी यूएस हेजमोनी है तो उसके बारे में आपको पढ़ाया। तो अब हमारे जहन में एक सवाल उठता है कि ये जो यूएस हेजमोनी है ये ओवरकम की जा सकती है या नहीं। तो ये जो सवाल है तो और भी इसके मतलब हम ये भी कभी कभार हमारे जहन में आता है कि कितने हाउ लॉन्ग विल वुड यूएस हेजमोनी कंटिन्यू। तो इस हेजमोनी के बगैर या इसके अलावा हम कुछ सोच सकते हैं या नहीं, और इसका प्रेजेंट और फ्यूचर क्या है। ये जो हेजमोनी यूएस की है, प्रेजेंट और फ्यूचर इसका क्या है। तो हिस्ट्री इसके बारे में हमें जवाब दे सकती है। आज भी हमें ये मालूम है कि ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है जिससे हमें ये पता चले कि कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट है जो हमें लगे कि ये कंट्री की गवर्नमेंट है, या एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होती है वो वर्ल्ड गवर्नमेंट की तरह काम नहीं करती है। और इस तरह से हमें ये समझ आ रहा है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो है इट इज़ देयरफॉर पॉलिटिक्स विदाउट गवर्नमेंट, यानी ये वो पॉलिटिक्स है जिसकी कोई गवर्नमेंट नहीं है। तो ऐसे कहीं चंद ही रूलर्स हैं, चंद रूल्स ऐसे ही कई या नॉर्म्स हैं जिनको हम कहते हैं दे आर द लॉज ऑफ वार, और जो वार को रेस्ट्रेंट करते हैं। ये नहीं कि जो कभी कभार वार छेड़ने की रुकावट करने में मदद देता है। तो देयर आर वेरी फ्यू स्टेट्स who can entrust their security to international law alone. Or so it does not mean that there is no reprieve from hegemony and war. यानी कि हम यही कह सकते हैं, इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसा मुअम्मा है, एक ऐसा प्रोन फैक्ट है कि अभी तक ऐसी कोई सिंगल कंट्री नहीं है जो कि यूएस को मैच कर सके या उसकी ताकत को, मिलिट्री इक्वेशन जो यूएस की है उसको बैलेंस कर सके। और एक कोएलिशन भी जो बनती है कभी कभार, दैट इज आल्सो अनलाइकली बिकॉज ड्यू टू परसिस्टिंग डिफरेंसेस। यानी कि आज भी हम देख रहे हैं जो कि मुख्तलिफ कंट्रीज़ों में आपस में जो डिफरेंसेस है, जैसे कि इंडिया, चाइना या रशिया को हम लेते हैं, इनमें आपस में जो डिफरेंस है इससे भी कहीं इनमें एक इक्वेशन तो नहीं बन सकती है जो कि एक अकेले यूएस को काउंटर कर सके। तो अब इनमें ये पोटेंशियल नहीं है कि ये इसको काउंटर कर सके। हाउएवर यूएस हेजेमोनी जो है इट कैन बी ओवरकम बाय द फॉलोइंग स्ट्रेटजीज। तो अब कुछ कई स्ट्रेटजीज ऐसी है जिसको अप्लाई करने से यूएस की जो हेजेमोनी है उसको ओवरकम किया जा सकता है या उसको एक तरह से बैलेंस किया जा सकता है। सबसे पहले जो है दैट इज बैंड वैगन स्ट्रेटजी। तो इसका क्या मतलब है? तो कई स्कॉलर्स ऐसे हैं जो आर्ग्यू करते हैं कि अगर हम ये मान के चलते हैं कि जो यूएस ने जो अपॉर्चुनिटी क्रिएट की है उनको इस्तेमाल में लाया जाए, यानी कि
اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر یو ایس کے ساتھ کہیں کبھار دوستانہ تعلقات قائم کیا جائے تو اس سے زیادہ بینیفٹ مل سکتا ہے اس سے کہ اگر ہم اس کے ساتھ دشمنی مول لیتے ہیں. یعنی کہ ایک ہائیلی اکنامک گروتھ جو ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کسی ممالک سے ٹریڈ کیجیے یا ٹیکنالوجی ٹرانسفر کیجیے یا دوسرے کنٹری میں آپ انویسٹمنٹ کر سکیں. اگر آپ ان تین پیرامیٹر کو کسی سے شیئر کر سکتے ہیں تو آپ کو بھی فائدہ مل سکتا ہے. تو جب آپ کو فائدہ مل سکتا ہے تو ممکن یہ ہے کہ آپ آگے چل سکتے ہیں اور ایک وقت ایسا ہوگا کہ آپ اس چیز کو بیلنس کر سکیں. تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی چیز کو اپوز کرنے کے بجائے اس کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو دس کین بی بیسٹ اچیوڈ بائی ورکنگ ود دا ہیجمون. یعنی کہ اگر آپ اس سے ساتھ کام کریں تو وہ بہتر ہی ہوگا بنسبت اس کے کہ دیٹ یو ول ڈو اگینسٹ اٹ. تو اسی اسٹریٹجی کو ہم بینڈ واگن اسٹریٹجی کہتے ہیں. اکارڈنگ ٹو دس اٹ از بیٹر ٹو ایکسٹریکٹ بینیفٹس بائی آپریٹنگ ود ان دا ہیجمونک سسٹم رادر دین اپوزنگ اٹ. تو یہ سب سے پہلا ہے. اس کے بعد ہے ہائڈ اسٹریٹجی. دوسری اسٹریٹجی جو ہے جس کو ہم ہائڈ اسٹریٹجی کہتے ہیں. یعنی کہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے اور دوسرے کے مد مقابل ایک سیف ڈسٹینس قائم کر سکتے ہیں. یعنی کہ جتنے بھی بڑے ایکٹرز ہیں جیسے کہ چائنا ہے، رشیا ہے یا یورپین یونین ہے، دے آر ٹرائنگ ٹو ایگزمپلائی سچ اے بیہیویئر. So all these actors have sought to say below the radar as it were put but they do not want to antagonize the hegemon. لیکن یہ جو اسٹریٹجی ہے زیادہ مطلب ٹائم آپ اس کو اپلائی نہیں کر سکتے. یعنی شارٹ وقفے میں آپ اس ہیجمون کنٹری کو اس سے ڈسٹینس ہی مینٹین کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو فائدہ مل سکے. اس کے بعد میڈیا اور این جی اوز، یہ تیسرا فیکٹر ہے. میڈیا اور این جی اوز جیسا کہ certain scholars believe that challenge to US hegemony would not come from the other power states. So rather than challenge this, we may come from non-state actors. So جو اس میں یہ جو میڈیا اور این جی او ہے اس کا بہت ہی ایک رول بنتا ہے. اس کے بعد ایک اور فیکٹر بھی ہے جس کو ہم گلوبل ولیج کے فیکٹر کے طور پہ لیتے ہیں. یہ جو ورلڈ سارا ہے آج ہم اس کو ایک گلوبل ولیج کی طرف مانتے ہیں. We live in this global village with US being the village headman. تو اس کو ہم ہیڈ مین کے طور پہ لیتے ہیں. So none of the actors can leave the global village even if the actions of the hegemon become intolerable. یعنی کہ اگر یہ کوئی ایسی ایکشن بھی کرتا ہے جو کہ انٹالریبل ہوگا تو ہم اس کو انکار بھی نہیں کر سکتے. تو اس کے ساتھ چلنے سے ہمیں بھی فائدہ مل سکتا ہے بنسبت اس کے ٹکراؤ سے. تو دس از سفیشینٹ فار ٹوڈیز لیسن.